दोस्तों, खाना काबा मुसलमानों के लिए कितनी अहमियत रखता है यह हर मुसलमान को पता है। दुनिया के हर शख्स को यह पता है कि मुसलमानों के नज़दीक खाना काबा की क्या अहमियत है। खाना काबा मुसलमानों के दिलों की धड़कन है। सारी ज़िंदगी जो शख्स 5 मरतबा खाना काबा की तरफ अपना मुंह करके नमाज पढ़ता है तो उसका दिल क्यों नहीं चाहेगा कि नमाज पढ़ते हुए उसके चेहरे को काबा का दीदार भी नसीब हो जाए। लेकिन अब जरा आप सोचिए कि खाना काबा जो अल्लाह का घर है और जिस घर से सारी दुनिया के मुसलमान अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह ताला ने ली है, अगर कोई शख्स अल्लाह के उसी घर को गिरा दे तो क्या होगा? उस वक्त मुसलमानों के दिलों पर क्या गुजरेगी? मुसलमानों की कैफियत कैसी होगी? जी हाँ दोस्तों, ऐसा भी होता हुआ एक बार इस दुनिया को देखना है, क्योंकि इसके बारे में खुद अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी ये भी है कि क़यामत से पहले एक आदमी मक्का शरीफ में दाखिल हो जाएगा और फिर वो अल्लाह का घर खाना काबा को गिरा देगा और फिर वो उसके टुकड़े टुकड़े करके जद्दा के समुद्र में फेंक देगा। इसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी ने उस बदबख्त इंसान की निशानियां भी बताई। आपने यह भी बताया कि वो आदमी किस तरह का होगा और किस देश का होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी के हवाले से उसी आदमी के बारे में बताने वाले हैं जो क़यामत से पहले अल्लाह का घर खाना काबा को गिरा देगा। यानी कि वो आदमी किस देश से मक्का पहुंचेगा और किस तरह से काबा शरीफ को गिराएगा और फिर उस आदमी के साथ में क्या क्या होगा, जानकर आप भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले अगर आपको खाना काबा से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले तो आपको बताते हैं कि जो शख्स खाना काबा के लिए गलत इरादा रखता है, जो शख्स खाना काबा को गिराने का गंदा इरादा रखता है, तो उसके साथ में अल्लाह क्या मामला फरमाता है। इसके बाद में हम आपको उस शख्स के बारे में बताएंगे जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी ने आज से 1400 साल पहले बताया है, जो क़यामत से पहले खाना काबा को गिराएगा। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 25 दिन पहले यमन का बादशाह अबरा अपने हाथियों की फौज लेकर काबा शरीफ को ढाने के लिए मक्का पर हमलावर हुआ था। इसकी वजह ये थी कि अब्राह ने यमन के दारुल सल्तनत के सुनन में एक गिरजाघर बनाया था जो बहुत ही ज्यादा शानदार और आलीशान गिरजाघर था। इसलिए बादशाह अब्राह चाहने लगा था कि अरब के जो लोग खाना काबा में हज करने के लिए जाते हैं वो सब के सब लोग खाना काबा को छोड़कर उसके गिरजाघर में आकर हज करना शुरू कर दें। जब मक्का वालों को इसके बारे में मालूम हुआ तो कबीला खाना का एक शख्स गुस्से से लाल हो गया और वो यमन पहुंच गया और बहाना बनाकर उस गिरजाघर में घुस गया और अंदर जाकर उसने गंदगी कर दी, यानी कि नजासत कर दी। इसके बारे में फिर जब बादशाह अब्राह ने सुना तो वो अपने गुस्से पर काबू ना पा सका और वो आपे से बाहर हो गया। इसलिए फिर उसने खाना काबा को ढाने के लिए हाथियों की एक बहुत बड़ी फौज लेकर मक्का शरीफ पर हमला कर दिया और उसकी फौज के अगले दस्ते ने मक्का वालों के तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। इनमें 200 या 400 ऊँट अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। वो हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो अल्लाह के प्यारे नबी के दादा थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को इस बात से बड़ा रंज पहुंचा, इसलिए फिर आप अब्राह से इस बारे में बात करने के लिए उसके लश्कर में तशरीफ ले गए। जब बादशाह अब्राह को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात के लिए आया है तो उसने आपको अपने खेमे के अंदर बुला लिया। इसके बाद फिर जब बादशाह अब्राह ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को देखा कि आप एक निहायत ही हसीनो जमील आदमी हैं, आपकी पेशानी पर नूर चमक रहा है, तो यह देखकर अब्राह हजरत अब्दुल मुत्तलिब पर माइल हो गया और बेइख्तियारी अपने तख्त से नीचे उतर गया और आपकी ताजीम के लिए खड़ा हो गया। फिर अब्राह ने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को अपने बराबर में बिठाकर दरियाफ्त किया और कहने लगा, कहिए सरदार कुरैश, यहाँ पर तशरीफ लाने का आपका क्या मकसद है? तो यह सुनकर हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया, हमारे ऊँट और हमारे मवेशियों को आपकी फौज ने बंदी बना लिया है, उसी बारे में हम आपसे बात करने के लिए आए हैं। आप हमारे मवेशियों को हमारे सुपुर्द कर दें। तो यह सुनकर बादशाह अब्राह ने कहा, ए सरदार कुरैश, मैं तो यह समझता था कि आप बहुत ही हौसलामंद आदमी हैं, मगर आपने तो अपने ऊँटों का सवाल करके मेरी नज़रों में अपना वकार कम कर लिया है। आपके ऊँटों और बकरियों की हकीकत ही क्या है? मैं तो यहाँ पर आपके काबा को तोड़ फोड़ करके उसे बर्बाद करने के लिए आया हूँ। माजल्लाह। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने यह सुनकर इसके बारे में कुछ नहीं कहा। आपने कहा, मुझे तो सिर्फ अपने ऊँटों से मतलब है, काबा मेरा घर नहीं है, काबा तो अल्लाह का घर है जिसकी हिफाजत खुद अल्लाह ही करेगा। इसके लिए उसके बारे में मुझे जरा भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। तो यह सुनकर अब्राह अपने फिरौनी लहजे में कहने लगा, ए सरदार मक्का, सुन ले, मैं काबा को ढाकर इसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा,
کیونکہ مکہ والوں نے میرے گرجا گھر کی بڑی بے حرمتی کی ہے، اس لیے میں اس کا انتقام لینے کے لیے کعبہ کو تباہ کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب نے فرمایا، پھر آپ جانے اور اللہ جانے میں آپ سے اس کے بارے میں سفارش کرنے والا کون ہوں۔ اس کے بعد ابرہہ نے تمام جانوروں کو واپس دینے کا حکم دے دیا۔ پھر عبد المطلب اپنے تمام اونٹوں اور بکریوں کو لے کر اپنے گھر چلے گئی اور پھر مکہ والوں سے فرمایا کہ تم لوگ اپنی اپنی ضرورت کی چیزیں لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر وہیں پر کہیں چھپ کر پناہ لے لو۔ اس کے بعد حضرت عبد المطلب اپنے خاندان کے لوگوں کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ میں گئی اور کعبہ کا غلاف پکڑ کر انتہائی بے قراری سے رو رو کر اللہ سے اس طرح سے دعا مانگنے لگی، اے اللہ، بے شک ہر شخص اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے اس گھر کی حفاظت فرما۔ آپ نے یہ دعا کی اور اس کے بعد میں آپ اپنے خاندان کے لوگوں کو ساتھ لے کر آپ بھی پہاڑوں کی چوٹی پر چڑھ گئی خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے کے لیے۔ پھر بادشاہ ابرہہ جب صبح کو کعبہ ڈھانے کے لیے اپنے لشکر اور ہاتھیوں کو ساتھ لے کر آیا اور پھر جیسے ہی ابرہہ اپنے ہاتھیوں کے ساتھ آگے بڑھنے لگا اور کعبہ کے قریب پہنچا تو اس کا ایک ہاتھی جس کا نام محمود تھا ایک دم سے وہ بیٹھ گیا۔ یہ دیکھ کر ابرہہ نے بہت کوشش کی، اسے بہت مارا پیٹا، لیکن پھر بھی وہ ہاتھی وہاں سے نہیں اٹھا۔ اتنے میں ہی ان پر اللہ کا عذاب نازل ہو گیا۔ ہوا یہ کہ اچانک سے بہت سارے ننھے ننھے پرندے جھنڈ کی شکل میں نمودار ہو گئی، جن کی چونچ اور پنجوں میں تین تین کنکریاں تھیں۔ پرندوں کے اس لشکر نے ابرہہ کی فوج پر اس قدر زور شور سے سنگباری شروع کر دی کہ آنن فانن میں ابرہہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پرخچے اڑ گئی۔ اللہ کا ایسا عذاب نازل ہوا کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی سوار کے سر پر پڑتی تو وہ کنکری اس آدمی کے بدن کو چھیدتی ہوئی ہاتھی کے بدن کے پار ہو جاتی۔ اس طرح سے ابرہہ کی فوج کا ایک ایک آدمی وہیں پر ہلاک ہو گیا، ان کے جسم کی بوٹیوں کے ٹکڑے ٹکڑے وہیں زمین پر بکھر گئی۔ قرآن پاک کی سورہ فیل میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ہے، اے محبوب، کیا آپ نے نہیں دیکھا آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حشر کر ڈالا؟ کیا ان کو تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں نہ بھیجی؟ پھر جب ابرہہ اور اس کے پورے لشکر کا یہ انجام ہوا تو پھر عبد المطلب پہاڑ سے نیچے اتری اور خدا کا شکر ادا کیا۔ دوستو، اب آپ کو اس واقعے کے بارے میں بتاتے ہیں جو قیامت کے نزدیک پیش آئے گا، جس کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کا اپنے پیارے نبی پر خاص کرم یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تمام علوم عطا فرمائی جن کا تصور ایک انسانی ذہن کبھی کر بھی نہیں سکتا ہے، اور جو بات اللہ کے پیارے نبی نے آج سے 1400 سال پہلے فرمائی تھی وہ یقیناً سب پوری ہو کر رہیں گی۔ اللہ پاک نے فرمایا ہے، اور وہ یعنی کہ نبی پاک کوئی بھی بات اپنی خواہش سے نہیں کہتی، وہ وہی کہتے ہیں جن کو انہیں وحی کی جاتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی نے اپنے سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء کرام کی امتوں کے ساتھ ساتھ آنے والے وقتوں کے بارے میں بھی فرمایا ہے۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ جب قیامت قریب آنے والی ہوگی تو اس وقت خانہ کعبہ کو گرائے جانے کا واقعہ پیش آئے گا۔ دوستو، جن لوگوں کو اس کے بارے میں علم نہیں ہے ان کو اس بارے میں حدیث پاک کی روشنی میں بتاتے ہیں۔ خانہ کعبہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک عظیم الشان نشانی ہے۔ جب تک کعبہ قائم ہے اس وقت تک یہ پوری دنیا بھی قائم ہے۔ جب خانہ کعبہ کو گرا دیا جائے گا تو اس وقت قیامت رونما ہو جائے گی۔ قیامت سے پہلے ایک بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، اس کے بعد قیامت آ جائے گی۔ اس بارے میں جب اللہ کے پیارے نبی سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ وہ حبشی ایک چھوٹی پنڈلیوں والا غیر مسلم ہوگا جو کعبہ کو گرائے گا۔ اس حبشہ کے بارے میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ یہ ایتھوپیا کا ہوگا۔ یاد رکھیں کہ جو افریقن ایریا ہے ان کو حبشہ کہا جاتا ہے۔ وہاں سے ایک حبشی خانہ کعبہ کو گرانے کی ارادے سے اور اس کے نیچے سے خزانہ نکالنے کی نیت سے پوری رات چلے گا، یہاں تک کہ وہ خانہ کعبہ میں پہنچ جائے گا اور پھر وہ کعبہ کو گرا دے گا۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ بات بھی مشہور ہے کہ کعبہ کے نیچے بہت سارے بادشاہوں کا خزانہ دبا ہوا ہے۔ وہ شخص اسی لالچ میں خانہ کعبہ کو ڈھائے گا۔ اس بدبخت حبشی کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ اس حبشی کی شکل و صورت ایسی ہوگی کہ وہ چھوٹی پنڈلیوں والا ایک حبشی انسان ہوگا۔ اس کے علاوہ بخاری شریف حدیث میں لکھا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے، گویا میں اس حبشی کو دیکھ رہا ہوں، وہ کالا اور چوڑی ٹانگوں والا ہے اور وہ کعبہ کے پتھر اور اینٹوں کو اکھاڑ اکھاڑ کر پھینک رہا ہے۔ ایک جگہ پر لکھا ہے کہ قرب قیامت کے وقت حضرت عیسیٰ کی وفات کے بعد جب لوگوں کے سینوں سے قرآن پاک کو اللہ اٹھا لے گا اور جب دنیا میں کوئی بھی اللہ اللہ کہنے والا نہ ہوگا تو اس کے بعد وہ بدبخت حبشی کعبہ کو گرائے گا۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ اس حبشی کی آنکھیں نیلی، ناک پھیلی ہوئی ہوگی اور اس کا پیٹ بڑا ہوگا، اس کے ساتھ میں اور بھی بہت سارے لوگ ہوں گے۔ وہ کعبہ کا ایک ایک پتھر اکھاڑ ڈالے گا اور پھر وہ جدہ کے سمندر میں لے جا کر ان کو پھینک دے گا اور ایسا قیامت کے بالکل نزدیک ہوگا۔
اللہ سے دعا ہے اللہ پاک اپنے گھر خانہ کعبہ کی حفاظت کرے اور ہم سب مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔